अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट कैसे हैं आप? ठीक हैं स्टूडेंट्स? क्लास 9th आप लोगों का पेपर है उर्दू का। तो स्टूडेंट 2026 के अंदर जो क्वेश्चन पेपर आपको आएगा वो किस तरह आएगा, और ख़ास कर MCQs के बारे में डिस्कस करना है हमने, ताकि MCQs जो हैं कसीरुल इंतखाबी सवालात, उसमें आपके नंबर पूरे आ सकें। ठीक है जी। तो स्टूडेंट्स, असल में हमें सही मेथड ही नहीं पता, सही तरीक़ेकार ही नहीं पता कि हम MCQs कहाँ से तैयार करें। हम सारे तैयार करके जाते हैं लेकिन हमारे नंबर फिर नहीं आ पाते। तो मैं आपको इंशाअल्लाह ताला बताऊंगा, आप ऐसे तैयारी करें तो 15 के 15 मार्क्स जो हैं वो आपके उर्दू के पेपर में आ सकते हैं। ठीक है जी। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हमें ये इल्म होना चाहिए कि आपको जो MCQs पेपर क्वेश्चन पेपर आना है 15 MCQs वो उन्होंने कहाँ से लेने हैं। ठीक है जी। अब स्टूडेंट्स याद रखें, जो 7 MCQs हैं आपकी जो उर्दू की बुक है, इससे जो ग्रामर बुक नहीं है, जो आपकी जिसको हम उर्दू अलिफ कहते हैं, इसमें से लिए जाएंगे 7 MCQs हिस्सा नसर में से। ठीक है जी। आपका ये वाला जो हिस्सा है वो हिस्सा नसर कहलाता है। जैसे ये असबाग हैं आपके, ये असबाग सारे चल रहे हैं, तो इन असबाग में से आपको आएंगे क्वेश्चन कौन से? MCQs 7 MCQs इसमें से आएंगे। ठीक है जी। तो कौन से MCQs आएंगे? जो हर सबक के पीछे MCQs दिए गए हैं उनमें से क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। तो दूसरा स्टूडेंट्स, आपको मुसन्नफ़ जो है, मुसन्नफ़ जो भी आपका अखलाक़ हसना है, जैसे सैयद सलमान नदवी उसके मुसन्नफ़ हैं, इसी तरह अपनी मदद आप सर सैयद अहमद ख़ान इसके मुसन्नफ़ हैं। तो ऐसे मुसन्नफ़ के जो नेम हैं वो भी एज ए MCQs आपको आ सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, हमें पता चला कि पहले 7 MCQs जो आपको क्वेश्चन पेपर में आएंगे वो हिस्सा नसर में से आएंगे, और आपकी जो एक्सरसाइजें दिए हैं, मशकी सवालात दिए गए हैं, उनमें कसीरुल इंतखाबी सवालात हैं, उनको आपने अच्छे से तैयार कर लेना है। और दूसरा मैंने बताया कि आपने जो मुसन्नफ़ हैं, जो इन असबाग के राइटर हैं, उनके जो नेम हैं वो भी आपने याद कर लेने हैं। जैसे आरामोस कौन का मुसन्नफ़ कौन है, तो इम्तियाज़ अली ताज, ये एज ए ऑप्शन आ सकते हैं आपको। ठीक है जी। तो 7 नंबर आपके यहाँ से हो गए। तो उसके बाद स्टूडेंट्स हिस्सा नज़म आ जाता है। तो हिस्सा नज़म स्टार्ट होता है आपका मेहनत की बरक़ात से। मेहनत की बरक़ात, जवेद के नाम, प्याम लतीफ़, ये 3 नज़में। इसके नीचे जो नज़म है क्रिकेट और मुशायरा वो वैसे सिलेबस में कट है। ठीक है जी। तो इनमें 3 ऐप की नज़में हैं, इनमें से 2 MCQs आपको आएंगे, और स्टूडेंट्स वो भी मशकी सवालात में जो MCQs दिए गए हैं उसमें से, और दूसरा जो शायर का नाम है वो भी आपने याद रखना है। ठीक है जी। तो आपके ये टोटल MCQ यहाँ तक बन जाएंगे 9। उसके बाद हिस्सा गज़ल है। तो हिस्सा गज़ल में एक है फ़कीराना आए सदा कर चले, मीर तकी मीर की गज़ल है। दूसरी है गम है या खुशी है तो, ये गज़ल नासिर काज़मी की है। और तीसरी है काश तूफ़ा में सफ़ीने को उतारा होता, ये परवीन फ़ना सैयद की। तो स्टूडेंट्स, 3 ही गज़लियात हैं, इनमें से भी आपको एक MCQs आएगा। वो मैंने जैसे पीछे बताया कि आपने MCQs कहाँ से याद करना है, एक तो मशकी सवालात में जो MCQs दिए गए हैं उधर से, दूसरा कि जो अगर हिस्सा नसर है तो उधर से मुसन्नफ़ का नाम, हिस्सा नज़म और गज़लियात है तो इधर से शायर का नाम आपने वो भी ज़हन नशीन रखना है। तो स्टूडेंट्स, 7 हिस्सा नसर से, 2 नज़म से 9 और 1 गज़ल से, ये आपके 10 MCQs हो गए। ठीक है जी। तो इसको आप अच्छे से तैयार करें तो आपके 10 के 10 नंबर आपके आ जाएंगे, जैसे मैंने आपको बताया कि तैयारी आपने कैसे करनी। ठीक है जी। उसके बाद स्टूडेंट्स, असल नंबर जो हमारे कट होते हैं ना, वो हिस्सा ग्रामर से होते हैं। ठीक है जी। हिस्सा ग्रामर के 5 नंबर के आपको MCQs आएंगे। अब हम पूरी ये ग्रामर की बुक, इसका तर्जमा, इसके तर्जमा बोल दिया मैंने, इसके हम जो तारीफ़ें हैं इसकी इतनी ज़्यादा, ये देखिए ना कितनी मोटी बुक है, उसको तारीफ़ें भी याद करते हैं, और उसके बाद फिर भी हमारे MCQs पूरे नहीं हो पाते। हरूफ की अक़साम हैं, फ़ेल मुस्तक़बिल है, मस्दर है, ऐसे बहुत सारे ऐसी
بلا وجہ کی وہ ڈیفینیشنز، وہ تعریف جو ہمیں یاد نہیں کرنا، نہ ان کی ضرورت ہے پیپر کے لیے، وہ یاد کر کر کے فعل مضارع ہے جیسے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ایم سی کیو سے، تو یہ ہم یاد کرتے ہیں تو اسٹوڈنٹ، لیکن پھر بھی ہمارے نمبر نہیں آ پاتے. ٹھیک ہے جی. تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے وہ 5 نمبر جو ہیں گرامر حصہ سے کیسے آپ نے ایم سی کیوز کے اندر لینے ہیں. تو اسٹوڈنٹس، یہ آپ نے 2023 کے بعد والی اردو قواعد و انشاء لینی ہے. اس سے جو پرانے والی ہے اس پر یہ والے پیج ایسے ترتیب وائز نہیں ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اسٹوڈنٹس پیج نمبر سن لیں. پیج نمبر جو ہے پہلا آپ کو ایم سی کیو جو گرامر حصہ میں سے آئے گا وہ پیج نمبر 13 اور 14. پیج نمبر 13 ٹھیک ہو گیا. ادھر دیکھیں اسٹوڈنٹس، یہ مذکر مونث دیے گئے ہیں، پھر اس کے بعد پیج نمبر اس کے ساتھ 14 ہے، یہ والا پیج. تو ایک ایم سی کیوز آپ کو ان مذکر مونث میں سے آئے گا. ٹھیک ہے جی. تو اسٹوڈنٹس اس کے بعد پیج نمبر 15 سے لے کر پیج نمبر 19 تک، یہاں تک یہ آپ کے آ جائیں گے واہ جمع. ٹھیک ہے جی. تو اسٹوڈنٹس آپ کے ایک ایم سی کیوز ان واہ جمع سے لیا جائے گا. یہ 15 پیج سے لے کر 19 پیج تک آپ کو ایم سی کیوز دیے گئے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو آپ کے یہ 2 ایم سی کیوز ہو گئے. تو اسٹوڈنٹس اس کے بعد پیج نمبر 28 پہ آپ نے آ جانا ہے. ادھر آپ کے مترادف موجود ہیں، مترادف دیے گئے ہیں پیج نمبر 28 پر. یہ دیکھیں، یہ مترادف ہیں اور یہ بھی مترادف ہیں. تو اسٹوڈنٹس مترادف کیا ہوتے ہیں؟ وہ الفاظ کہ جو الفاظ تو ایک سے زیادہ ہوں، 2 ہوں، لیکن ان کا معنی سیم ہو، اس کو کہتے ہیں مترادف الفاظ. ٹھیک ہے جی. تو یہ والا حصہ جو ہے آپ کا ایک ایم سی کیو دلائے گا آپ کو الفاظ مترادف. ٹھیک. اس کے بعد پیج نمبر یہ 28 سے 29 تک تھا. ٹھیک ہے. اس کے بعد اسٹوڈنٹس آپ کا ایک اور ایم سی کیو جو آنا ہے وہ پیج نمبر 29 سے لے کر پیج نمبر 31 تک. یہ ہیں متضاد الفاظ، متضاد. ٹھیک ہے جی. یعنی کہ الٹ، جو الفاظ کے الٹ ہوتے ہیں، یہ پیج نمبر 29 سے لے کر پیج نمبر 31 تک جاتے ہیں. ایک ایم سی کیوز آپ کو اس میں سے آئے گا. یہ آپ کے 4 ایم سی کیوز ہو گئے جو آپ کو گرامر میں آنے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور 5واں ایم سی کیوز پیج نمبر 52 پہ آپ نے آ جانا ہے. تو اسٹوڈنٹس پیج نمبر 52 میں روزمرہ کے محاورات ہیں. پیج نمبر 52 سے لے کر پیج نمبر 58 تک یہ آپ کے محاورات ہیں، اور یہاں پر یہ ختم ہو جاتے ہیں 58 پیج پر. تو اسٹوڈنٹس یاد رکھیں، ایک ایم سی کیوز آپ کو محاورات میں سے آئے گا. تو اسٹوڈنٹس یہ 5 نمبر آپ کو میں نے بتا دیے کہ حصہ گرامر سے کہاں کہاں سے آنے ہیں. میں پیج نمبر ریپیٹ کر دیتا ہوں. پیج نمبر 13 اور 14، پیج نمبر 13 اور 14، یہاں سے آپ کو مذکر مونث ایک آئے گا ایم سی کیو مذکر مونث کا. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد پیج نمبر 15 سے پیج نمبر 19 تک، پیج نمبر 15 سے لے کر پیج نمبر 19 تک، یہاں آپ کو بیٹے واحد جمع جو ہے اس کا ایک ایم سی کیوز آئے گا. دین اس کے بعد پیج نمبر 28 سے 29، یہاں الفاظ مترادف ہیں، وہ آپ کو ایک نمبر ان میں سے آئے گا. پھر پیج نمبر ہے 29 سے لے کر 31 تک، تو اس میں آپ کو ایم سی کیوز آئے گا الفاظ متضاد کا، یعنی کہ الٹ. اس کے بعد جو لاسٹ والا 5واں ایم سی کیوز ہے وہ آپ کو آئے گا پیج نمبر 52 سے لے کر پیج نمبر 58 تک محاورات میں سے. تو اسٹوڈنٹس محاورات میں ایم سی کیو جو ہے وہ کس طرح آتا ہے وہ میں تھوڑا سا گائیڈ کر دوں آپ کو. دیکھیں ایم سی کیوز آپ کو آئے گا کیسے، جیسے ایک میں محاورہ بولتا ہوں، جس کی لاٹھی اس کی بھینس. یہ آپ کو محاورہ ایسے آئے گا، جس کی لاٹھی اس کی ڈیش، وہ جگہ چھوڑ دی جائے گی اور آگے 4 آپشن دے دی جائیں گی. ٹھیک ہے جی. اسی طرح ایک اور محاورہ ہے، بلی کے بانگو ڈیش چھنکا ٹوٹا. ٹھیک ہے جی. پھر اس کے بعد دودھ کا جلا ڈیش بھی پھونک پھونک کر پیتا ہے، تو وہاں چھا جائے گا. تو ایسے محاورہ جو ہے وہ سٹارٹ سے سکپ کیا جا سکتا ہے، درمیان سے بھی اور لاسٹ سے بھی، اور آگے 4 آپشن دی جائیں گی، اس میں اس کا آنسر ہوگا. ٹھیک ہو گیا جی. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ اس طرح اگر تیاری کریں گے
تو 15/15 آپ کے مارکس آئیں گے.